आज प्रोग्राम में बात करेंगे इस्लामाबाद में 10 रुकनी इक्तिसादी ताउन तंजीम के 13वें समिट का इनेकाद। ईरान के सदर हसन रूहानी, टर्की के सदर रजब तैयब एर्दोवान और दीगर ममालिक के सदूर और वज़राए आज़म का समिट में शिरकत के लिए इस्लामाबाद आमद। हाल ही में दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी के बायस अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी, चीफ एग्जीक्यूटिव अब्दुल्ला और वजीर खारजा सलाउद्दीन रब्बानी में से कोई भी समिट में शिरकत के लिए पाकिस्तान नहीं आए और अफगानिस्तान की नुमाइंदगी इस समिट में उनके सफीर डॉक्टर उमर ज़कीवाल कर रहे हैं। उसके बाद बात करेंगे फौजी अदालतों की। तो आज तमाम सियासी जमातों के पार्लिमानी लीडर्स ने हुकूमती इजलास में शिरकत की और फौजी अदालतों को मजीद 2 साल तौसी देने पर इत्तेफाक किया। पीपल्स पार्टी, जिन्होंने पहले ही इस सिलसिले में 4 मार्च को APC बुला रखी है, आज के इजलास में शरीक नहीं हुई। और आखिर में बात करेंगे पश्तूनों के खिलाफ नस्ली तासुब की। पंजाब हुकूमत की तमाम तर यकीन दहानियों के बावजूद खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई असेंबली में इसके खिलाफ तमाम जमातों ने मुत्तफिका करारदाद मंजूर की। पीपल्स पार्टी के साहिबजादा सनाउल्लाह की जानिब से जमा करवाई गई इस करारदाद में वफाकी हुकूमत से कहा गया है कि पंजाब, सिंध और आज़ाद कश्मीर की सूबाई हुकूमतों को पश्तूनों को हरासा करने और गैर कानूनी तौर पर गिरफ्तार करने से रोका जाए। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद। मैं हूँ गुलीने सेठी और मैं हूँ सॉरी, मैं उनका नाम लेने लगा था जिनका आप जिक्र करने लगी थी, जो एंकर बन रहे हैं आप बहुत बड़े। आई एम सॉरी जी, मैं नुसरत जावेद जी। और हमारा टेलीफोन नंबर है 051-260-6027 और 28। नंबर डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं और आपसे दरख्वास्त यही करता रहता हूँ कि सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहिएगा जो ज़ेर बहस। अगर आप चाहें तो सोशल मीडिया पे भी हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। ट्वीट करने के लिए हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_। बोलबोलपाकिस्तान@donnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं और यूट्यूब पे हमारे डॉन न्यूज़ के चैनल पे लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए आप हमारा प्रोग्राम देख सकते हैं। नुसरत साहब, आप अपने भूल गए कि आप कौन है आज? नहीं, मैं इसीलिए मैं आप आज़ाद हो चुकी है, आज़ाद नहीं ज़लील-ओ-ख़ार हो चुकी है। ये तो खैर छोड़ो ना इस बात को। इसीलिए एक हवाले से शायद नहीं है, क्योंकि अगर इतने बड़े मकाम से आपको 2 टके के रिपोर्टर की जगह पे आना पड़ता है, कोई ज़रूरत महसूस करते हैं तो शायद मतलब आप भी एक दिन एक्स प्रेसिडेंट हो सकते हैं। मैंने कहा एक दिन आप भी साबिक सदर हो सकते हैं शायद हमारे मुल्क के। लिए तो वो वक्त गुजर गया ना, पहले PMA से जाना पड़ता है, ये वो वाले सॉलिड। अच्छा खैर, इस बात को छोड़ो, इस बात को मेरी आपसे दरख्वास्त है, आई एम रियली सॉरी। वो मैं इसीलिए आपको मना करता रहता हूँ कि हमने जब ऑन एयर जाना हो ना तो उससे कम से कम 5 मिनट पहले, क्योंकि मैं तो ना नोट्स लेता हूँ ना कुछ होते हैं, तो मुझे ना और गुफ्तगू में ना उलझाया करोगे ये क्या हो रहा है, ये वो फिर उधर को। एनीवे, बहरहाल मेरी आपसे ये दरख्वास्त है कि देखो, खबरें जो होती है ना, मैं बार बार आपको कहता रहता हूँ कि अखबारात को बहुत गौर से और ख़ास तौर पर जो उर्दू अखबारात होते हैं उन पर ज़रा एक नज़र डाल लिया करें। ये आम सी बात है कि आज जैसे ही खबरनामे का आगाज़ होता है तो 15-20 मिनट तक ये हाइप बिल्ड हो रही है कि PSL, उसके बाद है जी फौजी अदालत। तो जिसने भी आज बैठना है तो इन्हीं 2 मौज़ूआत पर बात करनी है। PSL तो लेकिन अखबारात में कहीं ना कहीं जो है बहुत कुछ छुपा होता है और बाज़ औक़ात इतना छुपा हुआ नहीं होता। मिसाल के तौर पर आज रोज़नामा जंग फ्रंट पेज सुपर हेडलाइन, चीखती मार धाड़ती हुई, जिसमें कोई आम मजदूर नहीं बेचारा, कोई बेबस शख्स नहीं, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के सदर ममनून हुसैन साहब फरमाते हैं, हमारी कौम को मुख्तलिफ शोबों में हराम खोरी की आदत पड़ गई है। ये खबरें पढ़ रहे हैं। अच्छा चलो भाई, फिर आप कहते हैं अखबार देखो। नहीं, मैं क्या करूं? ये देखना पड़ता है इसलिए कि अगर ये साहब जो हैं आपको कितनी देर से सदर बने हुए, उसके बाद उन्होंने मिसालें देकर वाज़े भी किया अपने इल्जाम को, या तो खाली ये कि एक बयान दे दिया होता। उसमें ये फरमाते हैं कि बिजली के पानी और बिजली के हुक्काम को बिजली की तकसीम कार कंपनियों के सरबराहान को तब्दील करने का बोला था सदर ने। भाई वो कह रहे, मैं नहीं कह रहा, तकरीर है उनकी, किसी ने एक ना सुनी। उसके बाद कहने लगे, मुझे अफसोस होता है कि हमारी बहुत सी तजावीज़, हमारी
مطلب یہ رویل بہت سی تجاویز پر ہمارے بہت سے سرکاری ملازم عمل نہیں کرتے، اس لیے کہ ان کو کام کرنے کی عادت نہیں رہی۔ اچھا رائٹ۔ واٹر اینڈ پاور کے جو ذمہ داران ہیں، خواجہ آصف صدر کہہ رہا ہے تمہارا، واٹر اور پاور کے جو ذمہ داران ہیں ان کی تجویز دی تھی کہ نیٹ ورک پھیلا ہوا ہے، کرپٹ لوگ ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ ہیں، ان کو تبدیل کیجئے۔ میں نے غور کیا ہے، عمل درآمد مجھے نظر نہیں آیا۔ بے شمار شعبوں میں حرام خوری کی عادت پڑ گئی ہے۔ بھائی اتنے بے بس ہو تو یہاں کیوں بیٹھے ہوئے؟ ویسے صدر کے پاس یہ سارے اختیارات تو ہونے ہی نہیں چاہیے۔ ارے بی بی اختیارات کا یہ ڈرامہ ہے سارا، ان کا موصوف، میں آپ کو بتاتا ہوں یہ غلط بات ہے۔ موصوف کے بارے میں چونکہ شروع سے یہ تاثر رہا تھا نا کہ جی چونکہ یہ دہی بڑے کھلاتے تھے میاں صاحب کو تو انہوں نے صدر بنا دیا۔ ارے ہمارا صدر کیا ہے، کیا ہے؟ پوری دنیا میں جہاں پہ پارلیمانی حکومت ہوتی ہے وہاں پہ صدر سیریمونیل ہوتا ہے۔ اب پرناب مکھرجی بالکل بھارت کا جو صدر ہے یہ بہت ہی ایکسپیرینس، جب سے لوک سبھا کے الیکشن ہوئے ہر الیکشن میں جیتا ہے یہ، اور جیتا بھی کہاں سے رہا ہے؟ ویسٹ بنگال سے، جہاں پہ کمیونسٹ پارٹی کا اتنا عرصہ اجارہ رہا، ٹھیک وہ بیٹر رہتا۔ اب لیکن اس کے ساتھ یہ کہنا، مثلا مثال کے طور پر ان کی اور نواز شریف صاحب کی گفتگو بند ہے؟ نہیں بالکل بھی۔ ان دونوں کا ہاٹ لائن کام نہیں کرتی؟ بالکل کرتی ہے۔ ان کی اور خواجہ آصف کی گفتگو نہیں ہے؟ بالکل، اگر وہ چاہیں بلا لیں انہیں، خواجہ صاحب حاضر ہو جائیں گے۔ یہ تو انفارمل تعلقات ہیں کہ جنہوں نے آپ کو صدر بنایا، آپ کی سنی نہ گئی تو مسٹر ممنون حسین جن پہ الزام ہے کہ پاکستان کے صدر ہو، کیونکہ جب اس طرح داد فریاد پبلکلی، یہ نمبر بنانے والی بات ہے، کیونکہ آج کل ہے نا کرپشن کرپشن کرپشن، جو بولو ہیڈ لائن بنواؤ۔ وہ ہمارے لاہور کی گلیوں میں یہ ایک تو پوری ہوتی ہے نا، پوری سے جو بڑی ہو نا اس کو لچی بولتے ہیں، ٹھیک، وہ جو بہت بڑا ہو نا تو اس کہتے ہیں لچ تلنا۔ تو جب کسی معاشرے میں کیوس پھیلا ہو نا تو یہ اس ٹائپ کے بیانات دے کے لچ تلے جاتے ہیں۔ آئین پاکستان کے تحت، آئین پاکستان کے تحت یہ مت ہے، یہاں کے لوگ قانون نہیں پڑھتے۔ صدر پاکستان کے پاس بی بی یہ اختیار ہے، اچھا ہے، سنیں کہ وہ ایک باقاعدہ چٹھی کے ذریعے وزیر اعظم کو کہہ سکتا ہے کہ جی فلاں فلاں معاملہ میرے نوٹس میں آیا، وہ اوبلیگیٹری نہیں ہے، لیکن وہ بائنڈنگ نہیں ہے، بٹ ہی کین کمیونیکیٹ۔ بات یہی نہیں ہے، صدر پاکستان کو آئین کے مطابق یہ اختیار بھی حاصل ہے کہ وہ اگر کسی بات کے بارے میں بہت ایجیٹیٹ محسوس کرے تو ایک چٹھی سپیکر نیشنل اسمبلی کو لکھے، اسے کہے کہ اے کسٹوڈین آف ہاؤس، مجھے اس طرح کا معاملہ تھا اور میں نے وزیر پانی و بجلی وزیر اعظم کو مندرجہ ذیل چٹھیوں کے ذریعے، انہوں نے کچھ نہیں کیا، لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پبلک انٹرسٹ میں ہے کہ اس مسئلے کو عوام کا منتخب شدہ ایوان ڈسکس کرے۔ اچھا تو وہ کہہ سکتے ہیں کہ اس پہ بحث کروائیں آپ اپنے، ڈسکس کریں، مطلب کہ آرڈر نہیں دے سکتے، یہ اختیار ہے۔ کیا مسٹر ممنون حسین آپ نے یہ اختیار، اگر آپ کو اپنے اس اختیار کا پتہ نہیں ہے تو اپنا وکیل بدلو، آپ کے جو ہوں گے پھر آئینی اور قانونی ماہر، پھر میں یہ لفظ استعمال نہیں کروں گا، لیکن آپ جو لفظ یہ ان کے ارد گرد جو ہیں وہ کو میڈیا ایڈوائزر بیٹھے ہوں گے نا، انہوں نے کہا ہوگا صاحب خبر نہیں بن رہی، آج کل پاناما ون میں آپ نے ایک فقرہ کہا تھا نا اللہ کی طرف سے آ گیا، کتنی ہوا ہو گئی، اب یہ بھی دے دیں سر، باقی فیصلہ بھی آنے والا ہے، دائیں بائیں کیاس مچا ہوگا، آپ تو بیٹھے ہوئے ہیں نا، صدر صاحب تو پہلے کہہ چکے تھے، اور ظاہر ہے کیاس وغیرہ ہوگا، اور اللہ میرے منہ میں خاک کچھ اور، اگر نیشنل گورنمنٹ وغیرہ بنانے کی ضرورت پڑ جائے، جنہوں نے اینکر پرسن بننا ہے وہاں سے وہ، کیونکہ اینکر پرسن پہلے ایک جو بنے تھے نا پنجاب کے، آج کل جو ہے وہ بنے نگران قومی حکومت کے، سمجھ گئی نا، تو پھر صدر تو یہی رہیں گے نا، تو کم از کم اپنا مستقبل میں محفوظ رکھ لیں۔ یہ کیا بات ہے بھائی، ویسے بچوں کی طرح رو رہے ہیں، مست سیدھی، جب اس طرح کا کیاس ہوتا ہے نا تو ہر کوئی فائدہ اٹھانے کے چکر میں، اور اس وقت یہ کہ ہمارے ایلیٹ، ہمارے جن کے پاس ہر طرح کا اختیار اور اقتدار ہے، وہ سوائے ریمارکس دینے کے، سوائے بیانات دینے کے، میں تفصیلات میں نہیں جانا چاہتا،
अपने अख्तियारात आपने इस्तेमाल किए। मुझे बताएं आपने किस दिन चिट्ठी लिख के कहा था ख्वाजा आसिफ को? किस दिन आपने वजीर आजम को चिट्ठी लिखी? किस दिन आपने टेलीफोन किया? उसका रिकॉर्ड होगा ना, दे, मैं हाजिर हूं। मेरे साथ कल यहाँ पे कहें कि जी इस तारीख को मैंने इस तारीख को लिखी थी, तो इसलिए जनाब चूंकि कोई बोला नहीं तो नुसरत जावेद साहब मैं बड़े माशाल्लाह शाइस्ता नफीस खलीक इंसान है, बस टेलीफोन कर ले, लाइव ले ले, मेरा वादा है। लेकिन ये क्या बात हुई? ये तो ऐसे ही नंबर बना, ये घर जाके शिकायत लावांगी, अखबारों के लिए खबर बनावांगी, गिव मी अ ब्रेक। तो ऐसे लोगों को इस मौके के ऊपर इस तरह की खबरें जरूर ढूंढ के रखा करो, कोशिश किया करो, ताकि मजाक बनाया हुआ है इस मुल्क के अंदर हर शख्स ने, जिसका जो दिल आता है वो कहता चला जाता है और अखबार में छप भी जाता है। और अखबारात में छप, भाई आप मुझे बताएं, आप एडिटर हों, डेफिनेटली मैं रिपोर्टर इस फंक्शन में मौजूद हूं जहां पे सदर हो, सरबराहे ममलकत कह रहा है कि हमारी कौम को किसी एक शोबे में नहीं मुख्तलिफ शोबों में, और लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं हराम खोरी। डोंट यू थिंक ये तो बिल्कुल ट्रंप जैसा सदर मिल गया हमें, या शायद उससे मुतासिर हो गए होंगे कि ही कैन से व्हाटएवर एंड गेट अवे विद इट। तो मैं भी जरा हराम खोरी वगैरह से जरा आगाज तो करूं, देखो लोग कहां तक बर्दाश्त करते हैं। नहीं, प्राइम मिनिस्टर साहब को तो अच्छा नहीं लगा होगा वैसे। और वो मेरा ख्याल है प्राइम मिनिस्टर ने तो देखा भी नहीं होगा, तो इस बात पे बड़े पर्टिकुलर होंगे ना, उन्हें दो चीज़ों, ही इज वेरी पर्टिकुलर टाइप। वो एक तो वो आ रहे हैं ना आज, वो सब आए हैं अभी, बिल्कुल कभी उनको कैसे आराम से ना फ्रॉम द वर्ड गो, ही इज वेरी डिटेल ड्रिवन। अच्छा ना लेफ्ट हैंड पे जो है वो नहीं, ये चम्मच ठीक नहीं, ये कटलरी टू दिस एक्सटेंट। हाँ बिल्कुल, जैसे एक वो नहीं होती वो जो बहुत ज्यादा, कहाँ से जी कि एक कॉल है खैरपुर से, खैरपुर में। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम जी। सर वालेकुम सलाम। आप कह रहे सदर के मुतालिक वो तो है ममनून, जैसा नाम है उसका वैसा काम है। लेकिन आज तो ममनून नहीं नजर आया ना यार, इतना सख्त बेचारों ने बयान दिया। और दूसरी और क्या कह रहे हैं अब तो ममनून, आपने ममनूनियत उतार फेंकी। ममनून तो है, इनसे खामोशी पता ही नहीं है भी पता नहीं है। हाँ, और उसके अलावा इनकी बात सही है नुसरत साहब, है या नहीं है ये भी नहीं पता ना, मैं सही कह रहे हैं आप। नहीं है ना, वो तो आज पता चला ना, इससे पहले पनामा पे नहीं पता चला था। अब अक्सर आपको अपने वजूद का एहसास दिलाते जाएंगे। जी जी, और तो चले अच्छी बात है, क्योंकि बयान ही देना है ना, खबरनामा पढ़ना है, बोलते रहो जो मर्जी बोलते रहे। चलें, बड़ी मेहरबानी आपकी। साहब ब्रेक लेते हैं, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है @bullbullpakistan_। यस। अच्छा, अब आप बताइए कि आप ये जो दो मौज़ूआत जो आपके हैं, देखो ECO के बारे में फिल वक्त तो कुछ कहना ज़ाहिर है, अफगानिस्तान नहीं आया। हाँ, ये उनको आना भी ग़ालिबन नहीं था इन द गिवन सिचुएशन, तो लेकिन उनका आना ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम ECO की बात कर रहे हैं, सरबराही कॉन्फ्रेंस की बात कर रहे हैं, और अफ़गानिस्तान उस हवाले से एक अहम है, अगरचे वो मैं हमारे सेक्रेटरी ख़जाना साहब का वो पढ़ रहा था डॉनी में, वो जो आपने स्टोरी लगाई है बाकर साहब की, वो ग़ालिबन उनको फरमा रहे थे कि जी न भी आए तो कोई बात नहीं, क्योंकि चीन जो आ रहा है ना काशगर से, तो उन्होंने सिंकियांग, वो उधर भी ताजिकिस्तान का भी रास्ता निकाला हुआ है ना, तो वो होते जाएंगे, कोई बात नहीं। मसलन ये कि ऊपर से घूम के आ जाएंगे, जबकि अगरचे आप उससे बियॉन्ड अगर आप देखें तो ना किसी ने पूछा है, ना हमें किसी ने बताया है कि उज़्बेकिस्तान के साथ क्या मसला। हाँ, वो उनके डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर क्यों आ रहे हैं? अरे बीबी, उज़्बेकिस्तान और अफगानिस्तान अगर उसको हम अपने साथ ऑन बोर्ड नहीं लेंगे, इसमें ये नहीं, लेकिन हमने कौन सी ऐसी सीरियस बात की? फर्ज करें कि सरदार अजीज साहब चले जाते, वो जब भी ना आते, ठीक, लेकिन ये तो नजर आना चाहिए था ना कि हमने हाईएस्ट लेवल पे कोशिश की। जी एक कॉल है, पहले ले आगे बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी, मैं सियालकोट से इकबाल बोल रहा हूँ। जी इकबाल साहब।
اچھا نصرت صاحب، ایک تو یہ صدر ممنون حسین صاحب کے بارے میں جو بات ہو رہی تھی اس کے بارے میں افسوس ہوتا ہے کہ صدر کی کرسی پہ بیٹھ کے بھی یہ باتیں کرتے ہیں، جبکہ اپنی جماعت میں ہوتے ہیں تو اس وقت ان کو حرام خوری نظر نہیں آتی ہے، نہ اپنے لیڈروں کی نہ کسی اور کی۔ اور دوسری نصرت جوید صاحب، اگر آپ اجازت دیں، میں کل والے وہ جو پٹھانوں کا معاملہ ہے چھوٹی سی بات کرنا چاہتا ہوں۔ سوری ابھی اس وقت نہیں، آپ نے جو بات کر لی، ایک موضوع ایک بات دیکھیں، ہمیں اور بھی بات کرنی ہوتی ہے، ہم اس پہ جب بات کر رہے ہوں گے، اگر آپ کی کال دوبارہ مل گئی تو یقیناً کر لیں گے۔ اچھا، اب یہ جو ہے مسئلہ فوجی عدالت کا، ہر آدمی اس کا تذکرہ کر رہا ہے۔ میں ذاتی طور پر ایز نصرت جاوید براڈلی میں سمجھتا ہوں کہ فوجی عدالتوں کو قائم نہیں ہونا چاہیے۔ دوبارہ کہہ رہا ہوں، اگر آپ فوج کو وہ اختیارات نہیں دیں گے کہ رینجر اپنے تئیں بھی کسی شخص کو دہشت گردی کے شعبے میں 90 دن تک زیر تحویل رکھ کر تفتیش کر سکتی ہے، تو فوجی عدالتیں بنانے کا پر نصرت، میرا تو بیسک سوال یہ کہ ہم 2 سال ہم نے بنائی، تو اب کیوں دوبارہ بنا 2 رہے ہیں؟ سال اس لیے کہ ہم نے کیا کیا، اب کیا ضرورت ہے ہمیں؟ 2 سالوں میں آپ نے کرنا تھا ریفارم، انسداد دہشت گردی کی عدالتوں کی پرفارمنس کو کتنا امپروو کیا؟ کچھ بھی نہیں کیا۔ آپ نے گواہوں کی پروٹیکشن کے کیا طریقے بنائے؟ کچھ بھی نہیں۔ آپ نے اپنے وکلاء کو کتنا کہ وہ ایسا تکڑا کیس لڑیں اور خالی تنخواہوں پہ نہ چلیں؟ سرکاری وکلاء تو اہم ترین میں نام نہیں لینا چاہتا ہوں، جس پہ اس پہ بعض اوقات حاضر نہیں ہوتے، اور پھر عدالتیں جو ہیں وہ چیختی ہیں کہ بھئی کہاں ہیں وکیل، حکومت کا موقف کہاں ہے؟ ٹھیک ہے جی، یہ تو ان کی صورتحال رہی، انہوں نے کچھ نہیں کیا۔ دوسری طرف پیپلز پارٹی نے چونکہ فوجی عدالتوں کی سزاؤں کو بھگتا ہے، تو روتے ہوئے رضا ربانی صاحب نے وہ دستخط کیے، اعتزاز احسن صاحب نے بھی ایک لمبی چوڑی تقریر کے بعد کیے۔ اب یہ تو ایک نظریاتی کاڈر تھا، ایک پرانا کاڈر تھا، مان تو گئے نا جو ایک ارے بھائی لیکن چلیں، احتجاج انہوں نے تاریخی طور پر ریکارڈ کروایا، لیکن اس سب کے باوجود کیا ہوا کہ پیپلز پارٹی کی پرسیپشن یہ ہے کہ یہ 90 دنوں کا اختیار بھی ملے، اور وہ عوام میں سیل ہوا ہے۔ آپ جائیں گلی گلی محلے محلے، کیا میڈیا والے یہ نہیں کہہ رہے کہ جی فوجی عدالتوں کی اجازت دینے کے لیے آصف علی زرداری مان جائیں گے کہ ایک تو ان کا مطالبہ پورا ہو گیا، یعنی ایان علی کی ضمانت نہیں، سوری، ایان علی جو ہے سپریم کورٹ کی اجازت سے گئی ہے۔ ایک طرف ہم سارے ڈھول بجاتے ہیں کہ سپریم کورٹ پر کوئی اثر انداز نہیں ہو سکتا، دوسری طرف انتہائی دندناتے ہوئے ہم ٹی وی پر بیٹھ کے کہتے ہیں جیسے حکومت نے ایان علی کے باہر جانے کا راستہ مطلب آپ عدالت کے اختیار کو کیوں کوسچن کر رہے ہیں؟ انہوں نے مطلب اپنا ججمنٹ آخر اب لیگل یہ ہے کہ جی اگر ڈاکٹر عاصم کے سلسلے میں بھی کوئی اس طرح کا کوئی مکمکا ہو جائے تو آصف زرداری سیٹی بجائیں گے اور انگوٹھے لگا دیں گے، Well, I hope People's Party اپنے سٹینڈ پہ which I think is not going to I happen. hope کہ وہ ڈٹے رہیں۔ آصف علی زرداری صاحب کی جو اختیار اور قوت پیپلز پارٹی میں رہ گیا ہے، اس کے لیے ایک اشارہ کافی ہے، عرفان اللہ مروت اور 2 ٹویٹس۔ ان کی بیٹیاں ہیں، اسے تب کون نہیں سنتا اپنے مطلب شاید وہ بلاول کی نہ سنے، بیٹیوں کی بات الگ ہوتی ہے۔ God say give me a break، مطلب یہ کہ یہ نہیں، پلس they had a valid point۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ بختاور یا آصفہ بی بی دونوں کے انویلڈ پوائنٹس تھے، میں ہرگز نہیں کہہ رہا، لیکن ایکسپریس کرنا پڑا، اور اس میں تمام تر باتوں کے باوجود آپ کو یہ بات بھی اپریشیٹ کرنی چاہیے کہ آصف علی زرداری وہ ٹپیکل وڈیرا والد نہیں ہے، اور انہوں نے کہا کہ کہتا ہے کہ کیا جا کے تسی پبلکلی میری بستی کر دی، میں چپیڑ مارا، انہوں نے بلکہ یہ کہا کہ میرا کام نہیں ہے کہ میں نہیں ڈیسائیڈ کرتا۔ چلو ساتھ ہی بریک کا کہہ دیا آگے۔ چلیں بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ فیس بک پہ جائیے، لکھیے بول بول پاکستان، ہمارے پیج کو لائک کریں، کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور بھیجیں۔ اچھا، اب مسئلہ یہ ہے کہ ان کا یہ خیال اب پیپلز پارٹی کا یہ ہے کہ نمبر 1 ہم نے یہ روتے دھوتے کیا تو بھگتنا بھی ہمیں ہی پڑا، ٹھیک ہے،
ٹھیک ہے جی. فائدہ کیا ہوا؟ اب کتنے لوگ اور یہ بات ان کی اور زیادہ اس لیے تقویت ان کی پڑ رہی ہے کہ جن اختیارات کے ساتھ رینجرز حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے کراچی میں موجود ہے، ان اختیارات کے ساتھ پنجاب میں 60 دنوں کے لیے نہیں ہے، مختصر عرصے کے لیے بھی. ویسے مجھے خدا کے گھر سے پوری امید ہے کہ ایک مرتبہ رینجر آ جائیں تو جاتے نہیں ہیں، کیونکہ کراچی سے نہیں آئے تھے تو 60 سال ہوتا رہے گا. اب یہ شہباز صاحب جانے ادھر بھی آئے تھے ہمارے شہر میں، نصرت صاحب یہاں سے بھی نہیں گئے کبھی. یہاں سے بھی وہ دھرنے کے ہاں وہی تو کہہ رہی ہوں، وہ آئے اب آپ جائیں جگہ جگہ آپ کو نظر میں وہی کہہ رہا ہوں نا، دھرنے کے ایک مرتبہ 2014 کی بات ہے یہ وہ اونٹ ہے جو خیمے میں آ جائے تو خیمے والے کو ہی جانا پڑتا ہے. بہرحال خیمہ ابھی اس وقت جو ہے وہ شہباز شریف کے پاس ہے، وہ جانے ان کا کام جانے. اسلام آباد سے ایک کال ہے. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی حضور عرض یہ ہے کہ آج صدر ممنون صاحب نے جو بقول آپ کی لسٹ چلی ہے تو یہ مجبور بے بس اور لاچار لوگ ہیں. کچھ دن پہلے ملتان میں بھی شہباز شریف صاحب نے کہا تھا کہ ماضی کے حکمرانوں کے $60 ملین سوئس بینکوں میں پکار رہے ہیں پاکستانیوں، ہم تمہاری محنت کی کمائی ہیں، آؤ ہمیں لے جاؤ. تو یہ مجبور اور بے بس لوگ ہیں، ہمیں ان کی مدد کی راہ نکالنی چاہیے. جی آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ اگر مدد کی راہ، میں ان کی مدد کرنے کو ضرور تیار ہوں، لیکن ایوان صدر سے نکل کر پھر فٹ پاتھ پہ بیٹھے نا اور دری بچھائیں. میں ضرور ان کے کشکول میں کچھ ڈال دوں گا، لیکن ایوان صدر میں بھی بیٹھنا ہے اور پھر بھی فریاد کرنی ہے. یہ تو نہیں نا، اب یہ زیادتی ہے. کیا بات چھیڑ دیا جاتا ہے ویسے نصرت صاحب. اچھا ساری کالیں اسی کے اوپر آئیں گی. میں تمہیں جینوئنلی کہہ رہا ہوں، I was so annoyed کہ یار اب کیا کر رہے ہو. اور یہ کوئی مننے نہیں ہے، یہ بہت سوچ سمجھ کر بیان دیا گیا، میں آپ کو بتا رہا ہوں. پھر کہتے نمبر بنانا. اور میں نے جان بوجھ کر، میں نے اشارے کنایہ میں میں نے یوں فلر چھوڑ دیے ہیں. مارچ کے مہینے سے بہت سارے لوگوں کی بہت توقعات ہیں. مارچ نہیں آنا چاہیے نا ہمارے ملک میں، ویسے شروع ہو جاتی ہے بھائی میرے وہ کچھ اور وہ جو ہاں نہیں مارچ ویسے ہی نصرت ہر مارچ بھائی کچھ نہ کچھ ہو رہا ہوتا. اب وہ مسئلہ ہے یونانیمس، یہ متفقہ اس میں اینی وے وہ دیکھو کچھ معاملات پہ کڑا ٹھیک ہے. کیا میں نے کہا مارچ آئے گا تو دیکھیں گے نا کڑک. ہاں اچھا، اب میں صرف آخری بات ملٹری کورٹس پہ یہ کرنا چاہتا ہوں کہ پیپلز پارٹی نے اب یہ پوزیشن لے لی ہے تو ان کو ہر صورت جب یہ قومی اسمبلی میں پیش ہو تو یہ اپنی پوزیشن کو آرٹیکولیٹ طریقے سے واضح کر کر بیان کرے کہ کیوں، کیونکہ تاثر آئی ایم سوری یعنی پبلک میں یہی ہے کہ بارگین کیا جا رہا ہے. ہاں ڈیفینیٹلی ہم شروع سے یہی لوگ. اور اگر بلاول کے لیے پالیٹکس کے لیے کچھ چھوڑنا ہے تو دین ٹیل پیپل کہ بھئی ہماری کچھ پوزیشن بھی ہوتی ہے. بالکل ہونی چاہیے. بس باقی وہ جانے، ان کا کام جانے، کیونکہ حکومت اس کے باوجود اسے پاس کروا لے گی. اس میں تو کوئی اور نہ ہمیں اس میں پتہ کوئی چلا مسئلہ ہی نہیں ہے. اور یہ کہ شاہ محمود قریشی صاحب کی پوری تائید حاصل ہے. بالآخر اللہ تعالیٰ نے ایسا وقت دے دیا کہ وہ اور اسحاق ڈار صاحب اکٹھے پریس کانفرنس کرتے ہیں اور انہوں نے کہا میں پیپلز پارٹی کی بھی اے پی سی میں ہم نہیں جائیں گے. ابتدائے عشق ہے، دیکھیے بات کہاں تک ابھی تو شروع ہوئی ہے نا، تو وہ دیکھیے اللہ بھلی کرے گا کیونکہ اچھی بات ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ میرا ان دونوں جماعتوں سے یہ گلہ ہے کہ بہت یہ جو گڈی گڈی پلے کر رہے ہو تم، پاکستان کی وحدت، پاکستان کی سالمیت کے ساتھ کھیل رہے ہو کہ یہ تاثر جو پھیلے چلا جا رہا ہے کہ پنجاب میں خصوصی ہدایات پر وہاں کے وزیر اعلیٰ کی پشتون لوگوں کے ساتھ ویسا ہی سلوک کیا جا رہا ہے جو ٹرمپ کرنا چاہتا ہے بالکل کوئی یا کر رہا ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اتنا بڑا کرائم ہے، دس از دیئر ریسپانسبلٹی. مجھے آپ چھوٹی سی بات بتائیں، ہم سب خوش ہیں یار، ٹھیک ہے چلو لاہور پہ پی ایس ایل ہونا ہے، پشاور سے اگر بسیں آئیں تو کیا کریں گے؟ کیا ان کی کوئی کنٹینجنسی ہے؟ نہیں، پر جو کریں گے برا جو بھائی لوگ آنا چاہیں گے، کہیں گے چلو یار ٹکٹ ملے نہ ملے، ہم خواہ لاہور میں وہ لگی ہوں گی سکرینیں، ہم بالکل یہ رونق کرنی ہے نا. ایبسلیوٹلی رائٹ، یہ تو ہوگا. اور اس کے بعد جو ان لوگوں کے اینڈ اف یو ٹرائی ٹو بلاک اٹ، بھائی
अब तो पॉलिटिकल इशू बन चुका है ना ये। पॉलिटिकली मैं ये बात आपको किसी वजह से कह रहा हूँ। सही कह रहे हैं। 8 बसों में लोग कहेंगे जी हम तो यार, और कैसे रोक सकते हैं आप उन्हें, किस बुनियाद पे, क्या कुछ भी नहीं कह सकते। ये क्यों हुआ है? बिल्कुल। 1 मिनट कॉल है, कोई गल नहीं। अच्छा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है #बुलबुल_पाकिस्तान_। अच्छा बीबी, और इसमें कम्युनिकेशन का ये आलम है कि कल खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में मुत्तफ़िक़ा तौर पर करार, मुत्तफ़िक़ा जी जिसमें इस असेंबली में मुस्लिम लीग नून के तो लोग भी उन्होंने भी इस करारदाद की हिमायत। अच्छा, इस जमात के बहुत बड़े हामी मौलाना फजलुर रहमान साहब की जमात के मौलाना लुत्फुर रहमान साहब जो हैं वो वहाँ पर कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ, ठीक है, उन्होंने अपनी तकरीर में ये कहा कि हम अगर ये ना रुका बकौल उनके मुबैना ये प्रोफाइलिंग, तो हम एक स्ट्राइक कॉल देंगे। अब ये हड़ताल की कॉल ऐसा है कि कहीं PSL के दिन ना दे दें, क्योंकि उलमा हजरात हैं वैसे ही क्रिकेट जैसे चीज़ों को, हाँ, तो वो भी किया। अच्छा, अब इसका प्रेशर इतना था कि अमीर मकाम को आज बिल्कुल लाहौर जाना पड़ा, क्योंकि आजकल तो आउटसोर्स ने किया हुआ ना मियाँ साहब ने जी, खैबर पख्तूनख्वा में मामला। तो अमीर मकाम ठीक है ना जी, वो भी खैर अल्लाह खैर करे, क्योंकि पहले एक और साहब ने किया हुआ था और पिस्तौल भी दी थी एक बहुत अच्छी आला नौइयत की। खैर एनीवे, तो वो ये कि वो आज गए हुए थे शहबाज साहब के पास। अब ये कल जब हो रही है तो कल ही मतलब आप टोन और टेनर देखें, हमारे भाई शाहजेब को इंटरव्यू देते हुए जी, वो तो हमारे राना सनाउल्लाह साहब, आप देखिए जरा, गौर फरमाइए आप इस पर। इनकी अंजमने जो है या जिम्मेदार लोग हैं वो खुद ही क्यों नहीं ऐसे लोगों को बाहर निकाल देते। ये जो अनवारुल हक है जिसने ये मार रोड का वाकया किया है, दहशत गर्दी का, ये जहाँ पे ठहरा हुआ था वहाँ पे पूरा मोहल्ला है, वहाँ पे यानी उसके अलावा और जो है वहाँ पे जो है वो 30 घर हैं। तो उन लोगों ने क्यों नहीं उस आदमी को जो है वो चेक किया, क्यों उस आदमी को जो है वो खुद कुछ ले जैकेट और खुद कुछ बबा लेके वहाँ पे जो है वो ठहरा रहा। अब इसमें मामला ये है कि वो हमारी इस मजबूरी को समझे और इस कैफियत को समझे। वो हमारे भाई हैं, यहाँ पे वो लाखों नहीं करोड़ों और अरबों का काम कर रहे हैं। यहाँ पे पूरी मार्केटें उनकी हैं, यहाँ पे पूरे प्लाजे उनके हैं। यहाँ पे 10 दुकानें जो है वो पंजाबियों की हों कपड़े की, और 11वीं दुकान जो है वो पठान की हो, तो लोग वहाँ पे जाते हैं कपड़ा खरीदने के लिए, वहाँ से अच्छा कपड़ा मिलेगा, सस्ता कपड़ा मिलेगा। क्यों नहीं समझ आती? तो अगर सबको पता था कि ये एक यहाँ दहशतगर्द है, तो सबको पता था, क्यों नहीं बताया उन्होंने? नहीं तो अंग्रेज सरकार ने क्या किया था? ये कबायली इलाके क्या है? बिल्कुल यही है। व्हाट इज इज्तिमाई जिम्मेदारी, ये जो कह रहे हैं आज कि ये इस कबीले का बंदा चुके था तो इस कबीले के तमाम घरों को मस्मार कर दो। नहीं, और सबको पता था उस मोहल्ले में, जैसे कैसे पता अच्छा, इनको ये भाई साहब आप यानी फैसलाबाद में है ना, तो मेरे साथ चलें, मैं इनको फैसलाबाद में 3-4 इलाके, इन्होंने क्यों नहीं बताया? मैं इन्हें 3-4 इलाके पिन पॉइंट करता हूं फैसलाबाद में, ये खुद के दिखाए राना सनाउल्लाह वहां पे। क्या बात कर रही है? और फैसलाबाद से जंग कितनी दूर है? बिल्कुल भी ज्यादा दूर नहीं। ठीक। और अभी ये रावलपिंडी और इस्लामाबाद के संगम पे क्या हो रहा है जी, वो तो जी जिक्र ही नहीं है ना। अगर सबकी जिम्मेदारी है तो भाई साहब आप आधे जंग में घुस जाए ना। जंग में अभी हालिया जो ज़िमनी इंतखाबात हुए बीबी, वहां से किस जमात का बंदा मुंतखब हुआ, किसका बेटा मुंतखब हुआ, उन तमाम लोगों को ढूंढकर इज्तिमाई सजा दो ना मेरे भाई राना सनाउल्लाह साहब। नहीं ना नुसरत साहब, उनको पता था उस मोहल्ले में रहने वालों को कि ये आ रहा है, क्यों नहीं बताया उन्होंने? मतलब ये क्या बात कर रहे हैं? ये अपनी तरफ से ये उनको रियश्योर करने की कोशिश कर रहे हैं राना सनाउल्लाह साहब। और ये रिपीट चल रहा था, दोपहर में नतीजा ये हो रहा है गुस्सा आया मुझे कि आप सोच समझ के बयानात दीजिए।
नुसरत साहब, इसी तरह एरोगेंस और उनकी जो कंटेम्प्ट है पश्तूनों के लिए तो नजर आ रही है, मुझे भी पता, मतलब मैं क्या कहूं। वो तो खैर उन्होंने फिर कहा कि वो इतनी अच्छी बात है कि वो कपड़ा सस्ता मिलता है। किस किस्म की बात है? आपकी इस बात से मैं जान के बातें अर्ज करूंगा, अगर वो नुसरत जावेद का भी जिक्र कर रहे होंगे तो माशाल्लाह उनकी रौनक और कंटेम्प्ट का, वो तो एक बारह देखो ना, राना होते हैं तो वो एक नहीं, मतलब ये दुकान वाली बात, पता नहीं सूरज बंसी है या चंद्र बंसी है, कुछ भी होंगे, लेकिन वो राना होते हैं ना, तो एक थोड़ी सी उसमें आवाज में बेस होती है, बैरिटोन होता है, देखो ये वो तो वो हमारी कैफियत को समझे क्या मतलब। डोंट कंफ्यूज इट विद दैट, बट द बेसिक थीसिस जो ये पैडल कर रहे हैं, वो पैडल ये कर रहे हैं इज्तमाई जिम्मेदारी का तसव्वुर। जी, फाटा में भी यही होता है, और ट्रम्प भी कहता है कि अगर सारे मुसलमानों को पता था ना कि एक बुरा मुसलमान है तो उन्होंने बताया, मुझे जरा वो भी ये यही कहता है, एग्जैक्टली मैं इनको बताता हूँ, अहमदपुर शर्किया के मोहल्ले इलाके बहावलपुर में चले जाए, मेरे साथ चले, मैं तो अभी इस्लामाबाद में बैठा हुआ हूँ ना, तो मुझे बताएं कितने मोहल्लों में इस तरह घुस गए थे ये। मुल्तान के कुछ मोहल्ले बता देता हूँ। तो फिर इनको जिम्मेदार समझें फिर राना साहब। हाँ, तो क्यों नहीं, सबके साथ। जी टंडो आजम से कॉल है जी, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम सर, क्या हाल? ठीक ठाक सर? खैर सर, अल्लाह का शुक्र है सर। बस सवाल ये है। हाँ जी सर। जी जी फरमाए ना, आप टेलीविजन पे हैं जी, आपकी आवाज माशाल्लाह पूरी। जी सर, खैर खैरियत है। यहाँ पे ये पख्तूनों के लिए बहुत परेशानी पैदा कर रखी है। हम लोग तो महब वतन पाकिस्तान के लिए कहाँ, टंडो अलाई यार में या आदम खान में? टंडो आदम में सर, टंडो आदम में। अच्छा, अरे टंडो आदम जिला सांगल टंडो आदम। तो आज ही तो खुर्शीद शाह ने भी बड़ा बयान दिया है, तो करारदाद में बयान यूं करते हैं। नहीं, लेकिन उसमें उन्होंने जो कल करारदाद है उसमें उन्होंने कहा एजे के सिंध और पंजाब, ये तो नहीं कह रहे कि सिंध में ऐसा नहीं होता। और जब फ्लड आया था तो याद है आपको कि क्या कहा था खुर्शीद शाह साहब ने? वैसे बयान तो दिया हमायत में, अच्छा, लेकिन वो जरा उन्हें चाहिए कि मुराद अली शाह को फोन भी कर दें। नुसरत साहब, सिंध हुकूमत ने क्या कहा था कभी रेफ्यूजीज के बारे में कि हम दाखिल नहीं, याद है ना आपको? पुरानी बात है ये, मतलब सभी ऐसे ये हमारे ऑपरेशन करने का क्रेडिट देने को सब तैयार होते हैं, उसकी वजह से डिस्प्लेस जो लोग हों उनको रखने को कोई तैयार नहीं होता। पोटेंशियल टेररिस्ट कहते हैं, और फिर कहते हैं जी अच्छा खुदा हाफिज जी, खुदा हाफिज। आज का प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ, कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।